अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, सब्सक्राइब कीजिए यूट्यूब चैनल उर्दू स्टोरीज कॉर्नर को और अच्छी अच्छी स्टोरी सुनने के लिए बेल आइकन को दबाना नहीं भूलिएगा ताकि न्यू वीडियोस का नोटिफिकेशन आप तक बआसानी से पहुंच सके। शुक्रिया। ये बात साल 2011 की है। उन दिनों में मैट्रिक में था और अक्सर छुट्टियों में अपनी खाला, जो उस वक्त कराची के इलाके औरंगी टाउन में रहती थी, उनके घर अक्सर रुकने जाया करता था क्योंकि वहां पर मेरे कजिन्स भी होते थे, तो मिल के बहुत अच्छा लगता था उनसे। एक दिन ऐसे ही सर्दियों का वक्त था, मैंने हफ्ता भर रोज अपनी खाला के यहाँ जाने का फैसला किया। अपने पूरे कजिन को इत्तला दी और अपने भाई के साथ खाला के यहाँ निकल गया। मुझे उस वक्त याद है कि उस रात 8 या 9 बजे होंगे। मैं अपने भाई के हमरा अपनी खाला के घर पहुंचा। खाला के यहाँ उनके 2 बेटे अयान और अली थे। मुझमें और मेरे भाई और कजिन की उम्र खासा फर्क नहीं था और यही वजह थी कि हम चारों दोस्तों की तरह रहते थे। सर्दियों की रात तो थी ही, तो हम चारों कजिन ने उस रात देर रात तक जागने का प्लान किया। रात के 1-1:30 बजे तक तो हमने फिल्में देखी, लेकिन जब मुझे बोरियत होने लगी तो मैंने बाकी तीनों से कहा, यार सर्दियों की रातें हैं, कमरे से बाहर निकल के आग की गर्माइश का लुत्फ उठाते हैं। उन तीनों को मेरी बात मजेदार लगी तो हम सब उठकर सहन में आ गए। चंद लकड़ियां इकट्ठी की और उनमें आग लगा के हाथ और पैर सेकने लग गए और अपनी तफरीहात में मशगूल हो गए। लेकिन वो कहते हैं ना कि जब बुराई आनी होती है तो बता के नहीं आती, और ऐसा ही कुछ उस वक्त हमारे साथ हुआ। उस वक्त हम चारों सुकून से आग की गर्माइश के इर्द गिर्द बैठे हुए थे कि अचानक मेरे कज़न अयान के जहन में न जाने क्या आया। उसने कहा, क्यों ना कुछ हम नया करें, कुछ अलग करें। साथ ही जो दूसरा कज़न बैठा हुआ था उसने कहा, क्यों ना कब्रिस्तान जाया जाए और देखें तो जरा रात के इस पहर कब्रिस्तान का मंजर कैसा होता है। इस पर मेरे भाई ने शुरू में तो साफ इनकार कर दिया, लेकिन जब तीनों ने उसको जोर देकर कहा तो बेचारा वो जबरन मान गया। वो काली अंधेरी सख्त सर्द रात थी। उस वक्त कुछ रात के 3 बज चुके थे। गलियां, सड़कें, यहाँ तक कि मेन रोड पर हू का आलम था और तेज हवाएं चल रही थीं। औरंगी टाउन का वो कब्रिस्तान मेरे खाला के घर के बिल्कुल ऐन पीछे वाक़ था। उस कब्रिस्तान के एक साइड पे पहाड़ियां थीं और दूसरी जानिब रोड के एक बड़ा सा खुला हुआ मैदान था। अभी हम अपनी गली के कोने तक ही पहुंचे थे कि कब्रिस्तान में मौजूद पहाड़ियों पे से कुत्तों के भौंकने की आवाजें आने लगी, जो उस वक्त उस रात को मजीद खौफनाक बना रही थी। मजीद 2 मिनट और पैदल चलने के बाद हम कब्रिस्तान के बिल्कुल ऐन करीब पहुंच चुके थे। उस वक्त कब्रिस्तान का जो हौलनाक मंजर था, मैं आपको लफ्जों में नहीं बता सकता। कब्रिस्तान के आसपास इंतहाई अंधेरा था। कहीं किसी कोने में कब्र के पास से धुआं उठता हुआ पूरे कब्रिस्तान में फैल सा रहा था, जो सर्द रात में कब्रिस्तान को मजीद वहशतनाक बना रहा था। उस वक्त मेरे भाई ने फिर एक बार हमें और तंबीह करी कि अभी भी मौका है, वापस घर चलो। लेकिन हम तीनों ने एक बार फिर उसकी बात को नजरअंदाज कर दिया और ये कहते हुए अंदर दाखिल होने लगे कि जब हम यहाँ तक आ ही गए हैं तो अंदर तो चले ही जाते हैं। और फिर ये कहकर हम उस कब्रिस्तान के अंदर दाखिल हो गए और यही हमारी सबसे बड़ी भूल थी। ऊंचे नीचे रास्तों में कांटों और जंगली झाड़ियों से बचते हुए अभी हमें चंद मिनट ही हुए थे कि हमें खंडर नुमा कमरा उस कब्रिस्तान के ऐन बीचों बीच दिखाई दिया। हम उसके थोड़े करीब और पहुंचे तो हमें वहां पर कुछ अजीब सी आवाजें आने लगी, जैसे कोई किसी की चीज को खरोच रहा हो। हमें तजस्सुस हुआ कि यहाँ ऐसा क्या है। हमने घबराते हुए टॉर्च लाइट्स उस तारीकी में वो टूटा फूटा हुआ खंडर नुमा कमरा टटोला तो वहां से चंद चमगादड़ें निकल कर भागने लगी, जिस पर मेरा कज़न अयान जोर जोर से हंसने लगा और कहा, भाई तुम लोग इन चमगादड़ों से डर गए? यहाँ सब सो रहे हैं, कोई भी हमारा बाल भी पीका नहीं कर सकता। इस बात के बाद हमने उस खंडर नुमा जैसे कमरे को क्रॉस किया और अभी थोड़ी ही आगे गए थे कि हमें उस खंडर के इर्द गिर्द से
کسی کے غصے سے غرانے کی آوازیں آنا شروع ہو گئی۔ ایسا لگ رہا تھا کہ کوئی ہم پہ بہت زیادہ غصہ کر رہا ہے۔ ہم نے پلٹ کے پیچھے جیسے ہی دیکھا وہاں قبروں کے علاوہ اور کچھ نہیں تھا۔ ہمیں اس بات کے بعد حیرانی تو ہوئی کہ یہ آواز کس کی تھی اور اچانک سے ہی کیوں آئی تھی۔ ہمارا خوف اس وقت کے ساتھ ساتھ بڑھتا چلا گیا۔ میرے بھائی نے اس وقت ایک بار پھر ہم سے کہا کہ ہمیں یہاں سے فوراً گھر کی طرف چلنا چاہیے، جس پر میں اور میرا کزن علی تو مان جاتے ہیں، مگر ایان پھر وہاں کچھ وقت گزارنے پہ پزد ہوتا ہے اور چیخ کر کہتا ہے کہ کون ہے یہاں، کون ہمیں ڈرانے کی کوشش کر رہا ہے، اگر کوئی ہے تو میرے سامنے آئے۔ کچھ وقت تک جب وہ غرانے کی آواز دوبارہ نہیں آئی اور نہ ہی دوسری کوئی غیر معمولی بات ہوئی تو ایان نے پھر کہا، دیکھا نا بھائیوں، جب ایسی چیزیں ہوتی ہی نہیں تو پھر ان سے ڈرنا کیسا۔ ہم نے اس وقت ایان کی اس باتوں پر حامی بھری کہ وہ اس قبرستان سے ہمارے ساتھ واپس گھر کی طرف چلے۔ خیر ہم چاروں اس وقت جو قبرستان کے بیچوں بیچ کھڑے تھے، اس بات کے بعد وہاں سے باہر کی طرف جانا شروع ہو گئے۔ ہم جس راستے سے آئے تھے اسی راستے سے واپس جا رہے تھے کہ ابھی چلتے ہوئے کچھ لمحے ہی گزرے تھے کہ ایان چلتے چلتے ایک دم ساکت ہو گیا۔ ہم نے اس کی طرف دیکھا تو اس کا چہرہ خوف سے بھر گیا تھا۔ ایسا لگ رہا تھا کہ اس نے کسی خوفناک مخلوق کو دیکھ لیا ہو۔ اس وقت جب ہماری سمت قبرستان سے باہر جانے کو تھی، اس وقت واپس ایان قبرستان کی جانب بھاگنا شروع ہو گیا۔ ہم سب کافی پریشان ہو گئے کہ ایک دم اسے یہ کیا ہو گیا ہے۔ ہمیں لگا شاید یہ ہمیں ڈرانے کی کوشش کر رہا ہے کہ ہم بھی ڈر کے مارے اسی کی طرح بھاگنا شروع کر دیں، لیکن ابھی کچھ وہ دور ہی بھاگ کر گیا تھا کہ اچانک گر کر بے ہوش ہو گیا۔ جب ہم نے اس کے پاس پہنچ کر اسے اٹھانا چاہا تو اس کا جسم بالکل گرم ہو رہا تھا۔ وہ زمین پہ بے ساختہ بے ہوش پڑا تھا۔ ہمیں نہیں معلوم تھا کہ اس وقت اس نے کیا دیکھا، کس مخلوق کو دیکھا۔ ہماری نظریں دیکھنے کے اسے قاصر تھیں۔ کچھ دیر کے بعد جب وہ ہوش میں آیا تو ہم سب سے پہلے اس قبرستان سے باہر نکلے اور اس کے بعد ہم نے اس سے اس بارے میں پوچھا کہ اس وقت کیا ہوا تھا، تو ایان بالکل خاموش کھڑا تھا۔ نہ تو وہ کچھ بول رہا تھا اور نہ ہی ہم سے نظریں ملا رہا تھا۔ ہمیں لگا یہ ابھی اس حالت میں نہیں ہے کہ ہمیں کچھ بتا سکے، لیکن ایک پورا دن ہو گیا، 2 دن ہو گئے، نہ تو وہ کسی سے کچھ بول رہا تھا اور نہ ہی کسی کے بات کا جواب دے رہا تھا۔ سب نے اس کو مختلف ڈاکٹروں کو دکھایا اور یقین جانے آپ سب کہ ان سب ڈاکٹر نے ایان کو بالکل نارمل قرار دیا۔ نہ وہ سائیکولوجیکل کیس تھا اور نہ ہی کوئی دوسری بیماری تھی۔ ہم نے اس بات کے بعد کافی مرتبہ بہت سے عالم اور بہت سی مزارات پہ بھی ایان کو دکھایا، لیکن آج 12 سال کے گزر جانے کے باوجود بھی ایان نہ کسی سے کچھ بولتا ہے اور نہ ہی کسی کی بات کا جواب دیتا ہے۔ ایان کا وہ جملہ جو اس نے قبرستان میں کہا تھا کہ جب ایسی کوئی چیز ہوتی نہیں ہے تو پھر ان سے ڈرنا کیسا، وہ اس کا آخری جملہ تھا۔ آج ایان کی عمر تقریباً 30 سال ہو چکی ہے، لیکن اس خوفناک رات کے بعد اس کی زندگی بالکل بدل چکی ہے۔ میری خالہ اورنگی ٹاؤن سے دوسری جگہ منتقل ہو چکی ہیں، لیکن آج بھی ایان اکثر ارد گرد کے قبرستان میں جا کر کئی گھنٹے بیٹھا رہتا ہے۔ نہ تو اسے بھوک لگتی ہے اور نہ ہی پیاس۔ تو دوستو، یہ خوفناک اور دردناک اسٹوری آپ سب کو کیسی لگی؟ پلیز کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اور ہاں، جاتے جاتے اگر جنہوں نے ابھی تک ہمارے چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز اس چینل جو ایک نیا چینل ہے اس کو سبسکرائب کریں، گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں تاکہ ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو بآسانی سے مل سکے، اور ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کر دیجیے گا۔ اور ملتے ہیں ایسی پراسرار واقعات کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اپنا خاص خیال رکھیے اور مجھے اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔